हर किस्म के रूहानी जिस्मानी मसाइल और वज़ाइफ के लिए पीर इकबाल कुरैशी चैनल को सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज मैं आपको जिन्नात के वार से बचने का बहुत ही बेहतरीन कुरानी अमल दूंगा। साहिल समंदर से, चूँकि समंदर के किनारे इस अमल की ताकत और तासीर बहुत बढ़ जाती है। जहाँ भी बहता हुआ पानी होगा, चाहे वो दरिया हो, चश्मा हो, चाहे वो कोई भी बहता हुआ पानी का छोटा मोटा ही कोई जगह क्यों ना हो, तो आप ये अमल वहाँ कर सकते हैं। समंदर चूँकि ज़्यादा इसमें अफादियत रखता है और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिन्नात को जो घर दिया है वो समंदरों पे दिया है, और शैतान का तख्त भी समंदर ही में होता है। और ये जिन्नात अल्लाह की वो मखलूक हैं जो हवाओं की शक्ल में फिरते हैं, और इनको पहाड़ों में, दरख्तों में, जंगलात में और पानियों पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने रिहाइशें दी है। इंसान की तरह वो घर नहीं बनाते, इंसान की तरह वो कल का नहीं सोचते, उनको शाम की भी फिक्र नहीं होती। दिमाग ही इतना है उनका। इंसान को अल्लाह ने शऊर व अक़ल दिया, और हमारे पास एक ताकत है जो अल्लाह ने सिर्फ इंसान को दी है कि इंसान फरिश्तों का भी मखदूम है, जिन्नात का भी मखदूम है, और पूरी कायनात की हर मखलूक का मखदूम है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सारी कायनात की हर चीज़ उसके लिए बनाई है और उसको वो चीज़ें बतौर नेमत के दी है। तो यहाँ से जो मैं आपको अमल आज दे रहा हूँ, ये आपको जिन्नात के हर शर से बचाएगा। जिस पे अटैक हो चुका है, जो जिन्नात के अटैक में जकड़ा हुआ है, जिस पे बार बार हाज़री दौरे पड़ते हैं, या जिसको तकलीफ़ बीमारी कोई बनती है, बाज़ औरतों में रसोली गिल्टियाँ जिन्नाती, या हेपेटाइटिस या कैंसर की बीमारियों के असरात आ जाते हैं, या बाज़ मर्दों में ये चीज़ें आ जाती हैं, या जिसको डिप्रेशन एंजाइटी भी रहती है, वो ये अमल कर सकता है। देखिए, आज ब्लड के अंदर जितनी बीमारियां हैं उसका बड़ी तादाद जिन्नाती ही है। तो मैं आपको यहाँ से ये ताकतवर अमल दे रहा हूँ, और ये आजमाया हुआ अमल होता है। अल्हम्दुलिल्लाह, हमारे साथ जो लोग होते हैं उनको हम ये बताते हैं और पढ़ाते हैं और अमल करते हैं। अभी हमारे साथ ये अमल हो रहा है, हम यहाँ इसका रुकिया कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, दम कर रहे हैं, मरीज़ को शिफा अल्लाह दे रहा है। तो ये अमल यहाँ से, चूँकि मैं उनके चेहरे नहीं दिखाता, ना उनका तारुफ कराता हूँ, लेकिन ये चीज़ें अभी हमारे पास ये पूरे लोग जो जहाँ मौजूद होते हैं, जहाँ मैं जाता हूँ, तो उन पे बाकायदा इसका अमल रिहर्सल कराता हूँ, और फिर अल्लाह ताला उनको शिफा भी देता है। ये मेरे अल्फाज नहीं हैं, ये सरकार तो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को मैं सिर्फ बतौर मिसाल के आज के मुआशरे के अंदर लोगों का यकीन कुरान पे और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की अहादीस पे हो जाए मजबूत, ये बताते हैं। चूँकि फितना दज्जाल सबसे बड़ा फितना होगा, जो जिन्नात में, शयातीन में सबसे बड़ा फितना है, और दज्जाल अगर उसके शर से बचना है तो ये आखिरी रुकू पढ़ें सूरह कहफ का। अगर आपने जो है दज्जाल के शरूर से बचना है, परेशानियों से बचना है, आप चाहते हैं कि दज्जाल आपको काफिर ना बनाए, आपको गुमराह ना करे, तो आप ये सूरह कहफ का आखिरी रुकू रोज़ पढ़ा करें। और अगर दज्जाली कुव्वतें आपको तकलीफ़ दे रही हैं, परेशानी दे रही हैं, आजमाइशों में डाल रही हैं, तो आप इस रुकू को फिर पढ़ें और पानी पे पिएं, तो आपको अल्लाह ताला उन कुव्वतों से ही बचा लेगा। तो दज्जाल का एक कुव्वत है शयाती, जो बिखरे हुए हैं पूरी कायनात में। इंसान से पहले वही यहाँ पे बसते थे, रहते थे, हर जगह उनकी अमाजगाहें थी और हैं। ये समंदरों की तहों में चले जाएं, उनकी अमाजगाहें हैं। अब समंदर ये कहाँ तक जाता है, और अल्लाह ने कुरान पाक में खुद फरमाया कि सातों समंदर अगर स्याही बन जाएं और तुम अल्लाह की तौहीद लिखना चाहो तो ये ख़त्म हो सकते हैं, अल्लाह की शान ख़त्म नहीं हो सकती। तो हम अल्लाह की ज़ात पे यकीन पहले मजबूत करें कि हमें अल्लाह के अलावा कोई नुकसान नहीं दे सकता। कोई भी इंस जिन जो है वो हमें नुकसान नहीं दे सकता जब तक अल्लाह ना चाहे। अब ये यकीन जब आपका मजबूत हो गया, फिर आप इस सूरा को, इस रुकू को मजबूती से थाम लो। अब आप ये खुद भी अमल करें और दूसरों को भी बताएं। आप इस अमल को जितना आगे फैलाएंगे, बताएंगे, आपको मेरी इजाज़त है। और मैं यहाँ आपको प्रैक्टिकली ये करके दिखा रहा हूँ
اور الحمدللہ آزما کر اور مریض کو اللہ تعالیٰ شفا دے رہا ہے، تو اب آپ کو کیوں نہیں دے گا؟ آپ یقین جب مضبوط کریں گے تو شفا ہو جائے گی۔ چونکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سورہ کہف کا لاسٹ اور پہلا رکوع ایک بہت بڑی طاقت ہے، ڈھال ہے۔ لاسٹ رکوع میں آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ وہ ہم نے آزمایا ہے، میں نے پہلے بھی بہت بار آزمایا، اور آپ کو بطور اجازت بتا رہا ہوں۔ آپ گھر میں پانی بچھا کے اکٹھا کر لیں کسی ٹب میں، اس پانی میں پیر رکھ لیں، وہاں بھی آپ یہ پڑھ سکتے ہیں، مریض کے پیر رکھ دیں اور مریض پہ دم کریں، اور مریض کے اوپر دم بھی کریں اور پانی پہ دم کر کے اس کو پلائیں بھی، اور تیل پہ دم کر کے اس کا مساج بھی سر اور پیروں کا کریں۔ 11 دن یہ عمل کرنا ہے آپ نے۔ بے شک سمندر کے کنارے تو ایک بار چلے جائیں اور وہاں جا کے آپ جو ہے یہ عمل کر لیں، یا نہر یا جھیل یا کوئی دریا ہے، لیکن بہتا پانی کہیں سے بھی آپ کو ملتا ہے تو آپ اس کے کنارے جا سکتے ہیں اور آپ یہ عمل وہاں کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کا گھر میں آپ عمل کرتے رہیں، اور اگر پانی رکھ لیں ٹب میں یا کسی چیز میں، اس پہ پیر رکھ کے یہ مریض پہ پھونکا جائے یا خود مریض پڑے اپنے اوپر، تو اس کا فائدہ اور زیادہ ہوگا، گھر میں بھی ہوگا انشاءاللہ۔ تو میں آپ کو یہ عمل سورہ کہف کے لاسٹ رکوع کا دے رہا ہوں۔ سورہ کہف کا آخری رکوع آپ نے 7 بار پڑھنا ہے، اور پانی پہ دم کر کے پئیں اور تیل پہ دم کر کے سر کی مالش کریں۔ 11 دن یہ عمل کرتے ہیں، اور اگر پانی کے کنارے چلے جاتے ہیں تو ایک بندہ 7 بار پڑھ لے یا 7 بندے پڑھ لیں ایک بار، تو 7 کی تعداد پوری ہو جائے گی آپ کی انشاءاللہ، اور آپ کی گنتی پوری ہوگی، اور ہر بار پڑھ کے پھونکتے رہیں، پانی پہ بھی آئل پہ بھی، انشاءاللہ آپ کی جنات جادو جڑ سے ٹوٹ جائے گی۔ اگر آپ کے گھر میں جنات کا بسیرا ہے، گھر میں شور آہٹ محسوس ہوتی ہے، ڈر لگتا ہے، گھر میں آپ کو ٹینشنیں ہوتی ہیں، اور آپ گھر میں آتے ہیں تو بوجھل ہو جاتے ہیں، جکڑے جاتے ہیں، تو اب گھر میں جنات ہیں یا کوئی جنات کے ساتھ جادو ہے یا بے برکتی ہے، تو آپ کیلے لے لیں 4 میخیں 4، ان پہ بھی یہ 7 بار پڑھ کے پھونک دیں سورہ کہف کا آخری لاسٹ رکوع، اور میخیں گھر میں گاڑنی ہے، آپ نے ٹھوک دیں، انشاءاللہ گھر سے یہ چیزیں بھی نکل جائیں اور آپ کی باڈی سے بھی نکل جائیں۔ پانی پئیں، زیادہ پئیں پانی، اور مالش کریں سر کی۔ 11 دن تو یہ عمل کریں، زیادہ بھی کر سکتے ہیں، کم سے کم 11 دن کریں، زیادہ آپ کی مرضی ہے انشاءاللہ۔ ویسے بھی اپنے روٹین رکھے، صحیح آدمی، صحت مند آدمی جس کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ویسے ہی پیے، مساج کرے اس پانی کو دم کر کے سورہ کہف کا آخری رکوع، انشاءاللہ اس کے اندر سے غیر شرعی چیزیں، جو نیگیٹو چیزیں ہیں یا نقصان دینے والی رکاوٹیں بندشیں، وہ ختم ہو جائیں گی۔ تو اتنا مضبوط یہ عمل ہے کہ اس کو خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سب سے بڑا فتنہ دجال جو میری امت میں آئے گا، جو میرا امتی لاسٹ رکوع کو اپنا وظیفہ بنائے گا، وہ اس کے فتنے سے، آزمائش سے بچ جائے گا۔ تو یہ آپ کو اس لیے بتا رہا ہوں کہ آج فتنوں کا دور ہے، ہر طرف شیطان ہے، ہر طرف سے شر آ رہا ہے، جنات اٹیک کر رہے ہیں، جادو عام ہو رہا ہے۔ آپ ان دجالی چیزوں سے بچنا چاہتے ہیں تو اس عمل کو مضبوطی سے پکڑ لیں اور یہ ہر ایک تک پہنچایا کریں ہماری بات کو۔ میں سب کو اجازت دیتا ہوں تاکہ آپ قرآنی بات کو آگے پہنچائیں گے، آگے پھیلائیں گے، جس تک بھی یہ قرآنی میسج پہنچے گا اس کو اللہ تعالیٰ شفا دے گا، قرآن سے جوڑ دے گا۔ اور جب کوئی بندہ قرآن حکیم سے جڑ جاتا ہے تو اللہ اسے ظاہری بھی باطنی بھی شفا عطا فرما دے۔ تو یہ اسٹرانگ عمل آپ اپنے بچوں کو بتائیں، عورتوں کو بتائیں، دوستوں کو بتائیں، اور انشاءاللہ اس پہ عمل کر کے آپ کو فوری فائدہ نظر آئے گا۔ اور ویسے بھی ایک بار اس رکوع کو پڑھ لیا کریں روز، آپ کے گھر میں فتنے نہیں آئیں گے، لوگ آزمائشوں میں نہیں پڑیں گے، آپ کی اولاد اور گھر کی حفاظت ہوگی۔ ایک بار پڑھ کے کولر میں دم کر دیا کریں اور سارا گھر پیتا رہا کریں۔ ایک بار تو اپنا وظیفہ بنائیں کم سے کم، اگر صحت مند ہے، بیمار ہے تو یہ عمل کر لیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔